साइकोलॉजिकली आप गुस्सा, चिड़चिड़ापन, मायूसी, मनफी सोचों का शिकार हो रहे हैं, लोगों से मेल जोल में मुताबिकत नहीं हो रही, नहीं मिलने को दिल कर रहा, कोई भी सडन चेंजेस इस तरह के आप फील करना शुरू करें, जैसे डिप्रेशन, एंजाइटी, ओसीडी, पैनिक अटैक्स, फोबियाज, इनका थेरेपी के ज़रिए, टेक्निक्स के ज़रिए इलाज नफसियाती तौर पे आपको अनकम्फर्टेबल कर रही है, जो यहाँ पे है, और आपका उसका असर आपके रवैयों पे आता जा रहा है, तो आपको साइकाइट्रिस्ट को रुजू करने की ज़रूरत है, या साइकोलॉजिस्ट जो भी अवेलेबल हो। सिर्फ डिप्रेशन नहीं, सीजनल एंजाइटी भी होती है, ठीक है। जब भी एक्सट्रीम वेदर सिचुएशंस आती हैं, जिन लोगों के ब्रेन केमिकल्स उस पर चेंजेस आना स्टार्ट हों ड्यू टू वेदर, तो उन वो अफेक्ट इसी चीज़ की तरफ शिकार हो जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मार्गला न्यूज़ के साथ मैं हूँ कशफ चौधरी। हम ऐसे समाज में रहते हैं जहाँ इल्म से ज़्यादा जहालत, दलील से ज़्यादा ज़िद और अक्ल से ज़्यादा तोहम परस्ती आम है। हमारे माशरे में लोग ये तस्लीम करने को तैयार ही नहीं कि हम इंसान जो कि इस माशरे का हिस्सा हैं, जहाँ पे बहुत मनफी रवैये लोग इख्तियार कर चुके हैं, किसी जहनी बीमारी या आर्ज़े में मुब्तला भी हो सकते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मिस मरियम फैज़, जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। आइए इनसे बात करते हैं और पूछते हैं इस बारे में। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। मैम आप हमें बताइएगा कि जो हमारे माशरे में ये बढ़ते हुए जो मसाइल हैं ज़हनी, ये इसकी इतनी जो शरह है उसमें इजाफा क्यों हो रहा है? बिस्मिल्लाह। देखिए, सबसे पहले बात तो ये है कि मेंटल हेल्थ की अवेयरनेस हमारे माशरे में पिछले कुछ अरसे में बढ़ना शुरू हुई है। मेंटल हेल्थ का बहुत हद तक ताल्लुक़ आप जिस सोसाइटी में रहते हैं, आप जिस एनवायरनमेंट में रहते हैं, आपकी पेरेंटिंग कैसी है, आपका लाइफस्टाइल कैसा है, आपके घर का माहौल कैसा है, ये सब चीज़ें मैटर करके मेंटल हेल्थ बनाती हैं। दूसरा, आपका अपना एक जो नज़रिया है चीज़ों को देखने का, लोगों को समझने का, माहौल को अंडरस्टैंड करने का, वो भी आपके मेंटल हेल्थ के अंदर चीज़ें ऐड ऑन करते जाते हैं। मसाइल में इजाफा इसलिए होता जा रहा है क्योंकि आप यहाँ पे देखें, बाहर निकल के देखें, लोग अब बहुत हद तक अपनी ज़िंदगियों से नाखुश हैं। डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं, साइको सोशल स्ट्रेसर्स हैं, पढ़ाई के मसाइल हैं, कारोबार के मसाइल हैं, फैमिली स्ट्रेसर्स हैं, यानी कि आप हर वो चीज़ जो आप एक बंदा कह सकता है उसके लिए मुश्किल है, वो उसके लिए मेंटल हेल्थ के आर्ज़े का बाइस बन सकती है। इस वजह से भी पिछले कुछ अरसे में इसकी शरह बढ़ती जा रही है। मैम ये बताइएगा कि ऐसे कौन से मुहर्रिकात हैं जो इन अवामिल को ज़्यादा मतलब इसमें इजाफा कर रहे हैं कि इसकी शरह बढ़ रही है? ऐसे कौन से मुहर्रिकात हैं? देखिए, मेंटल हेल्थ के लिए आप कैटेगरीज में डिफ़ाइन करें ना। बच्चों के अपने मसाइल हैं, उनकी ग्रोथ के हवाले से, पेरेंट्स के अपने मसाइल हैं, ख़वातीन के अपने मसाइल हैं, मर्द हज़रात के अपने मसाइल हैं, ओल्ड एज के अपने मसाइल हैं। आपका कोई भी इंस्टीट्यूट आप उठा के देख लें, जहाँ जहाँ पे इंसान काम करते हैं वहाँ पे मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हैं। अब कोई अपनी जॉब से नाखुश है, वो उसके अंदर स्ट्रेस एंजाइटी आ सकता है। कोई अपनी मैरिटल लाइफ से नाखुश है, उसके अंदर मसाइल आ सकते हैं। किसी के स्टडीज़ के प्रॉब्लम चल रहे हैं, स्कूल एडजस्टमेंट के प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, पेरेंटिंग के मसाइल चल रहे हैं। तो इसकी वजह से सबसे ज़्यादा जो मेन फोकस हम लोगों का होता है कि वो होता है बच्चे की तरबियत पे, क्योंकि पेरेंटिंग आपका बेसिक एलिमेंट है एक बिल्डिंग खड़ी करने के लिए। जब आपकी पेरेंटिंग में झोल होते हैं, एज अ पेरेंट हम भी तो इंसान है ना, तो जब हमारी पेरेंटिंग में मसाइल हैं, तो आप जो एक बिल्डिंग, एक इमारत तैयार कर रहे हैं, उसमें भी तो वो मसाइल ट्रांसफ़र होते हैं ना। तो बेसिक किसी भी चीज़ की रूट कॉज आपकी पेरेंटिंग और आपका एनवायरनमेंट है जो आपको मेंटल इलनेस की तरफ धकेलता है। अच्छा मैम, यहाँ पे मैं एक सवाल करना चाहूँगी कि क्या चाइल्डहुड ट्रॉमास या चाइल्डहुड की कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको ट्रिगर करें, आप अडल्टहुड में भी चले गए हो, आपकी एज वो टीन एज से भी निकल गई है, तो क्या फिर भी वो आपको ट्रिगर कर सकते हैं? क्या वो आपके ज़हनी अमराज का बायस बन सकते हैं बड़ी उम्र में भी जाकर? जी बिल्कुल ऐसा है। देखें, साइंस कहती है, साइकोलॉजी कहती है 7 साल तक मैक्सिमम बच्चे की पर्सनालिटी बन जाती है, वो एब्जॉर्ब कर लेता है हर चीज़। अगर उसका एक ट्रॉमेटिक बचपन है, ट्रॉमा किसी भी तरह का, कोई पेरेंट का लॉस है, घर में लड़ाई झगड़ा रहता है, बाप माँ की इज़्ज़त नहीं करता, माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करती, या घर में बहुत मसाइल है, स्ट्रेसफुल इन्वायरमेंट है, तो बच्चे का जो माइंड पे स्क्रिप्टिंग होती है, जब बच्चा पैदा होता है ना, वो ब्लैंक स्लेट है, कुछ नहीं लिखा होता। हमारे रवैये, माशरे के रवैये उसके दिमाग पे स्क्रिप्ट्स लिखते हैं, ठीक है। अब एक बच्चा लड़ाई झगड़े में रह रहा है, उसने देखा ही वो माहौल है, तो उसका अपने बारे में रुझान हो जाएगा कि शायद मैं बुरा हूँ, लोग बुरे हैं, ठीक है। वो जब बड़ा होकर सोसाइटी में भी जाएगा ना, तो वो लोगों पे ट्रस्ट नहीं कर सकेगा उस तरह, क्योंकि उसने बचपन से उसके अंदर सॉफ्टवेयर ही वो इंस्टॉल हुआ कि जिसने उसको इस तरह मजबूर कर दिया सोचने पे। चाइल्डहुड से ही चीज़ें बढ़ती हैं। हम कभी भी साइकाइट्रिक इश्यूज़ में ना ये नहीं कहते कि अचानक हो गया, उसके पीछे कॉजेज़ होती हैं। आपका चाइल्डहुड होता है, आपके ट्रॉमाज होते हैं, आपके स्कूल एडजस्टमेंट के प्रॉब्लम्स होते हैं, आपकी मार कुटाई होती है, आपका सेक्सुअल अब्यूज़ होता है, आपका फिज़िकल अब्यूज़ होता है। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो बचपन का बैगेज आप लेके जवानी में जाते हैं, वहीं आप बुढ़ापे तक जाते हैं, फिर वहीं से आप कब्र में चले जाते हैं।
تو یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں ان چیزوں میں. میم یہ کس طرح سے اس چیز کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک شخص ذہنی امراض کا شکار ہو رہا ہے, یا ایسی کون سی علامات ہیں جس کی صورت میں اس کو ڈاکٹر سے یا کسی تھراپسٹ سے رجوع کرنا چاہیے؟ دیکھیں سب سے بہترین میڈیم جو ہے نا وہ ہوتا ہے آپ کی فیملی. آپ کے گھر میں آپ کا کوئی ٹین ایجر ہے, ٹھیک ہے, کوئی بچہ ہے, کوئی بڑا ہے, اس میں سڈن چینجز آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کوائٹ ہو گیا, لوگوں سے ملنا جلنا کم کر دیا, شائع ہو گیا, یا نماز یا کچھ ایسی چیزوں میں رجحان زیادہ ہو گیا. میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی کہ نماز رجحان زیادہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جی اس کو دینی نہیں ہونا چاہیے, نہیں. ایک چیز ہوتی ہے, سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں یہاں پہ, ہمارے ہاں ایک سوچ یہ بھی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ تم اللہ کے ذکر سے دور ہو گئے ہو اور یہ دوری کی وجہ سے تم اضطراب میں مبتلا ہو, جو کہ وہ کسی ذہنی مرض میں مبتلا ہو سکتا ہے. تو یہ عوام میں جو ایک رائے پائی جاتی ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ کوشچن 2 کا آپ ایک ساتھ جواب دے دیں. تو ماں باپ نوٹس کر رہے ہیں یا بہن بھائی نوٹس کریں, یا ہمارے جو فرینڈ سرکل میں لوگ ہیں آپ ان کے رویوں میں سڈن چینجز دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ کال فار ہیلپ ہوتی ہے, بٹ ہم کیا کرتے ہیں, ہم اگنور کرتے ہیں. جیسے اگر کوئی اداس ہے نا, ہم اسے یہ نہیں کہیں گے کہ اچھا نہیں اداس نہیں ہوتے, اس کو اداس تھوڑا سا ہونے دیں پھر اس کو ہیلپ آفر کریں. ہوتا یہ ہے کہ جب آپ سڈن چینجز دیکھیں جو پہلے وہ نہیں کرتا تھا, ایٹ لیسٹ آپ مشورہ کریں کسی سے, ٹھیک ہے. ہمارے پاس جو مریض آتے ہیں نا وہ ہر جگہ سے گھوم کے آتے ہیں, پیر فقیر کے پاس بھی ہو آتے ہیں, مولاناس کے پاس بھی ہو آتے ہیں, سرجنس کے پاس بھی ہو, یعنی ہر جگہ سے ہو کے اینڈ ان کا ہمارے پہ ہوتا ہے, کیونکہ کہیں سے بھی رسپانس نہیں آ رہا ہوتا. نفسیاتی مسائل کیونکہ نظر نہیں آتے نا, اس لیے لوگ ان کو مسئلہ نہیں سمجھتے. نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں آپ کے برین کیمیکلز کی ڈسٹربنس سے. برین کے اندر بھی برین کیمیکلز ہیں نا, نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں, ان کے اندر ڈسٹربنس آئے تو رویوں میں تبدیلی آتی ہے. اس کو آپ اس کے اضطراب کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ اس وجہ سے ہوگا. ہاں دین ایک ایلیمنٹ ہے. ایک انسان کی شخصیت 4 اینگلز پہ کھڑی ہوتی ہے, 4 پلرز, جو آپ کے پہلے سوال کا جواب ہے کب جایا جائے. فزیکل, سوشل, سائیکولوجیکل اور اسپرچول. فزیکل ہے, کھانا پینا ختم ہو گیا, نیند نہیں آ رہی, غصہ ٹینشن زیادہ ہے, لوگوں سے ملنا جلنا ختم ہوتا جا رہا ہے, کام پہ پرفارمنس اچھی نہیں ہے, اللہ سے تعلق ٹوٹتا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. وہ کرائے فار ہیلپ ہوتی ہے اس ٹائم پہ. ڈسفنکشنالٹی ہوتی ہے جب رکاوٹ ان میں آنا شروع ہو جائے, وہ صحیح ٹائم ہوتا ہے رجوع کرنے کا. اب جایا کہاں جائے یہ میٹر کرتا ہے. کاؤنسلرز اویلیبل ہوتے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ شخص گڈ انف کوالیفائڈ ہے آپ کو وہ چیز پرووائڈ کرنے کا یا نہیں, ٹھیک ہے. سائیکائٹرسٹ کا کام ہے وہ آپ کے پرابلمس کو رول آؤٹ کر کے آپ کو میڈیکیشن دیتے ہیں, آپ کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. ماہر نفسیات جو سائیکالوجسٹ ہے ان کا کام ہے کہ وہ آپ کے لائف سٹائل ماڈیفیکیشن پہ کام کرتے ہیں, آپ کی تھنکنگ پیٹرن پہ کام کرتے ہیں کہ آپ اس سے نکل سکیں. تو یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں, کسی ایک چیز کو ہم کسی ایک چیز کے ساتھ ایسوسیٹ نہیں کر سکتے کہ اگر اللہ سے دوری ہے تو اضطراب ہے. نو ڈاؤٹ وہ ہے, لیکن النس ہوتی ہے. ڈپریشن جیسے دنیا کی 2nd یا 3rd لارجسٹ بڑی بیماری ہے, لوگ اس کو اکنالج نہیں کرتے, اور اسی وجہ سے اکثر ہم لوگ سنتے ہیں کہ کسی نے سوسائڈ اٹیمپٹ کر لی, سوسائڈ کمٹ کر لیا. بعد میں ریگریٹ کرنے سے اچھا ہے صحیح ٹائم پہ صحیح سٹیپ لیا جائے. میم یہاں آپ کے یہ سوسائڈ اٹیمپٹ سے میں سوال کروں گی کہ نوجوان نسل میں یہ خودکشی کا رجحان اتنا زیادہ کیوں بڑھ چکا ہے, کہ مطلب ایسی کون سی ریزنس ہیں جس کی وجہ سے, مطلب کیا وہ ڈپریشن ہے, انزائٹی ہے, یا کوئی اور ایسا معاملہ ہے جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر یونیورسٹی کی ایک آدھ واقعہ پچھلے سالوں میں دیکھنے کو آیا کہ انہوں نے خودکشی کر لی, یونیورسٹی کی اوپر انہیں چھت پر چڑھ گئیں اور وہاں سے سوسائڈ اٹیمپٹ کیا انہوں نے. اس طرح کے بہت سارے معاملات کے مطلب نوجوان نسل زیادہ خودکشی کی طرف جا رہی ہے, تو اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ملٹیپل فیکٹرز ہیں. ایک تو فیملی ہسٹری اسٹرانگ ہو سکتی ہے کسی سائیکائٹرک النس کی, ٹھیک ہے. آپ کی جینیٹکس بہت میٹر کرتی ہیں. 65% بیہیویئر آپ کے جینیٹکس ہوتے ہیں جو آپ اڈیپٹ کر کے جو آپ لے کر آئے ہوئے ہوتے ہیں. 35% بیہیویئر آپ کے اڈیپٹیو ہوتے ہیں جو معاشرے میں آپ زندگی گزارنے کے طریقے سیکھتے ہیں. دیکھیے میں نے بات کی نا کہ ہم لوگوں کے چینجز کو اکنالج نہیں کرتے. اب جن بچوں نے سوسائڈ اٹیمپٹ کی ہوگی, جن لوگوں نے, اس سے پہلے کوئی تو سائنز اور سمٹمز ہوں گے نا. کیوں مس ریڈ کیا گیا؟ نفسیاتی مسائل اور سوسائڈ پریونشن کے بارے میں ہماری یونیورسٹی اسکولز میں نہیں پڑھایا جاتا, نہیں ٹرین کیا جاتا ٹیچرز کو, اسٹوڈنٹس کو. اگر ہم ایک اچھے لیول سے ہی بچوں کو اس کی ٹریننگ دینا شروع کر دیں کہ ہاؤ ٹو آفر ہیلپ, کہ کیسے ان کو ٹھیک کریں, تو بہت حد تک کنٹرول کیا جا سکتا ہے. دوسرا رجحان اس لیے بھی ہے, دیکھیں آپ اور میں اسی دنیا میں رہتے ہیں. ایک کانسیپٹ ہے, میں اکثر اپنے پیشنٹس کو بتاتی ہوں, نیڈ اور وانٹ کا. ضرورت اور خواہش کا جو فرق ہے نا, وہ آپ کو ہمیشہ پریشانی میں مبتلا کرتا ہے.
جب آپ کی خواہش آپ کی ضرورت بن جائے, خواہش ضروری نہیں ہے مٹیریل چیزوں کی ہو, کچھ بھی ہو سکتا ہے نا, تو آپ کی ضرورتیں لمٹ سے نکل جاتی ہیں, خواہشات لمٹ سے نکل جاتی ہیں, آپ کو بیلنس کرنا نہیں آتا, پھر آپ ایک اضطراب میں مبتلا رہتے ہیں کہ ہاؤ ٹو ہینڈل. پھر جب کانفلکٹ کا شکار ہوتے ہیں, چیزیں نہیں مینیج ہو رہی, کسی سے شیئر نہیں کر پاتے, رسپانس اچھا نہیں ہے, لوگ کیا کہیں گے, تمہیں ڈپریشن ہو رہا ہے, تم نے اپنی نس کاٹنے کی کوشش کی ہے, تم نے یہ کیا ہے, تو کیا ہوتا ہے کہ الٹیمیٹلی ایک امپلسو بیہیویئر ہے جو ان کو خودکشی کی طرف مائل کرتا ہے. خودکشی ایک امپلسو ایکٹ ہے, وہ سوچ کے نہیں, پلان کر کے نہیں کی جاتی, دے جسٹ ڈو اٹ. مطلب وہ ایک درد کی شدت سے نکلنے کے لیے آپ کا ایک سٹیپ ہے کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ اس چیز سے نکل سکیں جس کرب میں آپ مبتلا ہیں. بالکل ایسے کوئک فکس ہے نا, ان کو لگتا ہے کہ یہ کریں گے تو چیزیں حل ہو جائیں گی, یہ ایشو ہے. تو میم کس طرح سے ان ساری چیزوں سے نکلا جا سکتا ہے, اور کس طرح سے ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ ہم آپ کو یا کسی بھی تھراپسٹ سے رجوع کریں یا ہمیں اب میڈیسن کی ضرورت, میڈیکیشن کی طرف جائیں, تو یہ کس طرح سے یہ اویئرنیس آ سکتی ہے عوام میں؟ کیونکہ موسٹلی ہمارے یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ یہ بندہ اس طرح سے بیہیو کر رہا ہے, یہ تو پاگل ہو چکا ہوا ہے, اس کو سنکی کہہ دیتے ہیں, اس کو کہتے ہیں یہ تو بس پتہ نہیں اس کا دماغ پھر گیا ہے. تو ان چیزوں سے کیسے نکل کے ہم ایز سوسائٹی کیسے ابھر سکتے ہیں ان سارے معاملات سے کہ ہم اس کو ایک مرض کے طور پہ تسلیم کر لیں؟ ایسے کون سی چیزیں کرنے سے یہ ایک بہتری کی طرف ہمارا یہ قدم جائے گا؟ دیکھیں, یہ جو آپ نے پاگل و سنکی کی بات کی نا, یہ والا لفظ تو ہمارے لیے بھی یوز کیا جاتا ہے کہ جو ہمارے نفسیات ہے نا, وہ خود شاید ذہنی طور پہ نارمل نہیں ہوتے, لیکن ہم ہمیشہ یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم آپ لوگوں سے زیادہ نارمل ہیں, کیونکہ ہمیں ریزن پتہ ہوتا ہے کسی رویے کے پیچھے. یہی چیز ہم نے اپنے مریض کو سکھانی ہے. میں نے جیسے بات کی 4 ایریاز ہیں. آپ کو فزیکل لیول پہ پرابلمز آنا شروع ہو رہے ہیں, آپ کی بھوک, نیند, پیاس, آپ کی ڈائٹ پرابلمز ہیں, آپ کی کوئی اور بیماریاں کنٹینیوس آپ کو لگتی جا رہی ہیں. سائیکلوجیکلی آپ غصہ, چڑچڑاپن, مایوسی, منفی سوچوں کا شکار ہو رہے ہیں, لوگوں سے میل جول میں مطابقت نہیں ہو رہی, نہیں ملنے کو دل کر رہا, کوئی بھی سڈن چینجز اس طرح کے آپ فیل کرنا شروع کریں, تو آپ کو فوراً کی ہیلپ لینی چاہیے. ٹھیک ہے, سائیکائٹرسٹ اور سائیکالوجسٹ یہ ایک ٹیم میں کام کرتے ہیں ہمیشہ. ٹھیک ہے, اگر تو پیشنٹ کو میڈیسنس کی ضرورت ہوتی ہے, ڈس فنکشنالٹی اس لیول کی ہے کہ اس کے برین کیمیکلز کے لیے دوائی چاہیے, تو اس کو سائیکائٹرسٹ کے پاس رجوع کیا جاتا ہے. سائیکائٹرسٹ ان کو میڈیسنس دے کے ہمارے پاس بھیج دیتے ہیں, ہم ان کو تھیراپی ڈفرینٹ طریقے سے کاؤنسلنگ اور تھیراپی آفر کرتے ہیں, ان کے پرابلمس کو حل کرتے ہیں, تو پیشنٹ بہتر ہو جاتے ہیں. کچھ ایسے پیشنٹس بھی ہیں جن کو دوائی کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ صرف کاؤنسلنگ اور تھیراپی کے ذریعے ہی چیزوں کو بہتر کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ڈفرینس ہے کاؤنسلنگ میں اور تھیراپی میں, یہ میں ضرور آپ کو اس میں چینل کے تھرو بتانا چاہوں گی. کاؤنسلنگ میں نا 2 لوگ مل کے سلیوشن نکالتے ہیں. تھیراپی میں کلینکل پرابلمز جو ہیں جیسے ڈپریشن, انزائٹی, OCD, پینک اٹیکس, فوبیاز, ان کا تھیراپی کے ذریعے, ٹیکنیکس کے ذریعے علاج کیا جاتا ہے, جس میں تھیراپسٹ انچارج ہوتا ہے پیشنٹ کو بتانے کے لیے کہ آپ یہ چیزیں کریں. ٹھیک ہے, تو کاؤنسلنگ ہوتی ہے جیسے سوشل ایشوز ہیں, میرٹل پرابلم چل رہا ہے, اس کی بیٹھ کے آپ کاؤنسل کر سکتے ہیں. کریئر کاؤنسلنگ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ریلیشن شپ کاؤنسلنگ ہوتی ہے, میرٹل کاؤنسلنگ, ڈفرینٹ چیزیں ہیں جس میں تینوں چاروں فریق مل کے سلیوشن نکالتے ہیں. میم ہمارے ہاں ایک چیز ہوتی ہے کہ ڈاکٹر حضرات جو ہیں, آپ ان کے پاس جاتے ہیں, انہیں نہیں بھی سمجھ آ رہی بیماری تو آپ کو ایک آدھا میڈیسن دے دیتے ہیں اور آپ اسی پہ لگے رہتے ہو, آپ کو لگتا ہے تھوڑی دیر کے لیے سکون ہو چکا ہے معاملات میں. موڈ ایلیویٹرز بھی ڈاکٹر اکثر دے دیتے ہیں جو کہ نہیں فوراً سے سجیسٹ کرنا چاہیے. اچھا, تو اب وہ ڈاکٹر کے پاس فوراً سے جائیں یا فوراً تھیراپی کی طرف آئیں کہ وہ تھیراپسٹ سے کنسلٹ کر لیں, یا کس طرح سے پتہ چلے گا ہمیں کہ ہمیں پہلے ڈاکٹر کی ضرورت ہے, میڈیسن سے ٹھیک ہوگا یہ معاملہ, یا تھیراپی کے تھرو, جیسے آپ نے کہا کاؤنسلنگ کے تھرو, اس طرح سے حل ہوگا یہ معاملہ؟ 2 وے پروسیس. آپ پہلے ڈاکٹر کے, سائیکائٹرسٹ کے بھی جا سکتے ہیں. دیکھیں, کوئی بھی چیز جو نفسیاتی طور پہ آپ کو انکمفرٹیبل کر رہی ہے, جو یہاں پہ ہے, اور آپ کا اس کا اثر آپ کے رویوں پہ آتا جا رہا ہے, تو آپ کو سائیکائٹرسٹ کو رجوع کرنے کی ضرورت ہے, یا سائیکالوجسٹ جو بھی اویلیبل ہو. آپ ان کے پاس جائیے, آپ ان کے ساتھ اپنا معاملہ شیئر کریں. جیسے اگر میں کلینکل سائیکالوجسٹ ہوں تو میرے پاس اگر کوئی کلائنٹ یا پیشنٹ آئے گا, میں اس کی پوری اسیسمنٹ کروں گی. وہاں پہ مجھے لگے گا کہ اس کو دوائی کی ضرورت ہے, تو میں اس کو سائیکائٹرسٹ کے پاس ضرور بھیجوں گی کہ اب آپ دوائی بھی شروع کریں. اسی طرح سائیکائٹرسٹ کے پاس کوئی پیشنٹ آئے گا تو وہ ان کو میرے پاس بھیجے گا تھیراپی کی اگر ضرورت ہوگی, کہ جا کے آپ تھیراپی کے لیے اس کو کریں. دوسری بات ہے نا کہ دیکھیں ٹریننگ کی, ٹھیک, بہت سے لوگ ہیں وہ اپنا ٹائم سیو کرنے کے لیے میڈیسنس کی طرف جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ڈاکٹرز بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں, کس نو آفینس ٹو اینی ون, لیکن اس میں ہوتا یہ کہ آپ نے پیشنٹ کو ڈگ آؤٹ نہیں کیا کہ اس کو ہمیں کس اسپیشلٹی میں بھیجنا ہے. وہ آپ کی دوائی لیتا رہا تو اس کے اوپر تو سائیڈ افیکٹ اور اس کی پرابلمس بڑھ جائیں گی. دوسرا, لوگوں کو کیوں عادت پڑتی ہے, لوگوں کا یہ بھی کانسیپٹ ہے کہ نفسیات کی دوائیاں لگ جاتی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اب مثال کے طور پہ میں سائیکائٹرسٹ ہوتی, میں آپ کو کہتی کہ جی آپ نے یہ گولی 2 ہفتے کھانی ہے. 2 ہفتے کا مطلب ہوتا ہے 14 دن. 15ویں دن آپ مجھ سے ملیں,
आप मेरे से मिलती है, मैं देखती हूँ चेंजेस हैं, मैं उसको या तो कट डाउन करूँगी, बढ़ाऊँगी, वो मैं एडजस्ट करूँगी। अब पेशेंट जैसे ठीक होता है ना उस दवाई से 3-4 दिन लेके, उसको लगता है ये बेस्ट दवाई है, वो इस फियर में मुब्तला हो जाता है, मेरी लाइफ से निकली तो मैं फिर से ऐसा हो जाऊँगा, ठीक है, और वो उसको छोड़ता ही नहीं, फिर वो दवाई उसको लगेगी ना। तो थेरेपी अगर जब वो आता है हमारे पास तो हम उसको दवाई के बगैर ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताते हैं, प्रॉब्लम से डील करने का तरीका बताते हैं, क्योंकि जब दवाइयाँ निकल जाएंगी सिस्टम से तब भी तो उसने ज़िंदगी गुजारनी है ना, तो ये हेल्प करती है इस चीज़ की। मैम एक और चीज़ यहाँ पूछना चाहूँगी, जैसे विंटर्स में सीजनल इफेक्टिव डिसऑर्डर जो है वो क्यों बढ़ जाता है, लोग क्यों उदास रहते हैं, या अक्सर शायर और अदीब इस सर्दियों के बारे में बहुत ज़्यादा लिखते हैं, तो वो एक चीज़ लगा करती थी उस वक्त में कि नहीं शायद वो लोग ही इस मिजाज के हैं, उदास रहते हैं, इस वजह से उदासी के बारे में चीज़ें लिखते हैं, तो ये रुझान बढ़ता जा रहा है। अमूमी तौर पर हम देखते हैं सर्दियों में लोग ज़्यादा मुब्तला होते हैं इन मर्ज में ना, इन अमराज में ज़्यादा मुब्तला हो जाते हैं और उनको लगता है कि मायूस हो गए हैं, वक्त पता नहीं ख़त्म हो रहा है या कुछ इस तरह से हो रहा है, तो इसकी क्या वजह है? सीजनल अफेक्टिव डिसऑर्डर जो है ना, एक तो ये कॉमन डिसऑर्डर भी है, स्पेशली उन कंट्रीज़ में जहाँ पे सनलाइट और जहाँ पे विंटर सीजन जो है वो लंबा होता है, ठीक है। सिर्फ डिप्रेशन नहीं, सीजनल एंजाइटी भी होती है, ठीक है। जब भी एक्सट्रीम वेदर सिचुएशंस आती हैं, जिन लोगों के ब्रेन केमिकल्स उस पर चेंजेस आना स्टार्ट हों ड्यू टू वेदर, तो उन वो अफेक्ट इस चीज़ की तरफ शिकार हो जाते हैं। सीजनल अफेक्टिव की कोई नॉन कॉज अभी तक हमें पता नहीं है एक्सेप्ट दिस कि ब्रेन केमिकल चेंजेस, ठीक है। और ये साल के अंदर 4 से 5 महीनों पे मुहित हो सकता है, क्योंकि एक तो विंटर सीजन में आपकी मूवमेंट रिस्ट्रिक्टेड है, सनलाइट रिस्ट्रिक्टेड है, बॉडी एक्टिविटी रिस्ट्रिक्टेड है, डाइटरी इनटेक रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है, सोशलाइजेशन रिस्ट्रिक्टेड है। जब हर चीज़ रिस्ट्रिक्टेड है तो आपके चेंजेस तो फील होंगे ना, और हर एक के साथ नहीं होता ये उन लोगों के साथ होता है जिनकी कोई स्ट्रॉन्ग फैमिली साइकाइट्रिक हिस्ट्री हो या किसी भी तरह के साइकाइट्रिक इश्यूज उन्होंने पास्ट में फेस किए हों। ये हर एक के साथ नहीं होता, कुछ लोग कोप कर लेते हैं, कुछ लोग कोप नहीं कर पाते। इसी तरह आपने नोटिस किया होगा कि गर्मियों में, शदीद गर्मियों में, आप किसी भी सिग्नल पे देखें जो मोटरसाइकिल पे मर्द हज़रात सवार होते हैं, या वैसे नॉर्मल हमने ओपीडीज़ में भी रुझान देखा है, एंजाइटी के पेशेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। एक्सट्रीम वेदर सिचुएशन में आपके सिम्टम्स चेंज होते हैं। हम भी तो एंशियस हो जाते हैं ना, अगर कमरे में गर्मी है, ठंड ज़्यादा है, एसी नहीं चल रहा, हीटर नहीं चल रहा, तो हमें भी तो वो चीज़ डिस्टर्ब करती है। कुछ लोग ज़्यादा डिस्टर्बेंस की तरफ चले जाते हैं, फिर उनको हम डिफरेंट थेरेप्यूटिक इंटरवेंशन के ज़रिए, मेडिकेशन के ज़रिए चीज़ों को नॉर्मल करने के लिए हेल्प करते हैं। मैं आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगी, क्या जो ज़हनी अमराज हैं उसकी भी कबल अज़ वक्त तशख़ीस हो सकती है बाकी अमराज की तरह से? क्या हमें पता चल सकता है, और उससे निकलने के लिए हम कोशिश करें तो क्या ये मुमकिन है कि हम इनसे छुटकारा पा सकते हैं? जी बिल्कुल तशख़ीस हो सकती है। जैसे मैंने आपको बताया ना कि सबसे ज़्यादा ऑब्जर्वेंट जो है ना वो आपकी फैमिली होती है। फैमिली में हम लोग हमेशा लोगों को सजेस्ट करते हैं कि हमेशा एक टाइम का खाना आप साथ मिल के बैठ के खाएं। उसका मकसद खाना खाना नहीं होता, उसका मकसद एक दूसरे को ऑब्जर्व करना होता है। किसी के प्रॉब्लम्स हैं, किसी की बॉडी लैंग्वेज चेंज है, कोई बच्चा रूठा है किसी से, उसके बिहेवियर्स में चेंज आ रहा है, तो पेरेंट्स एटलीस्ट कैन डिग आउट कि जी ये बच्चे में प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, ठीक है। इसी तरह एंगर के इशूज़ हैं, अर्ली एज से एंगर तो बच्चों में आना शुरू हो जाता है। पेरेंट्स उस एंगर को एड्रेस करने की बजाय उसको हेल्प आउट करते रहते हैं, उसको बढ़ाते रहते हैं, डर के बच्चे की हर चीज़ पूरी करते रहते हैं, जिससे बच्चे का वो एग्रेसिव बिहेवियर पक्का होता जाता है, बड़ा होकर फिर वो डिफरेंट चीज़ों में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। इसी तरह फ्रेंड्स होते हैं, ठीक है। आपके जो एक सर्टन एज में आपके फ्रेंड्स हैं, बात है 10 साल की उम्र तक आपके फ्रेंड्स को तो इतना नहीं पता ना, बच्चे के मेजर कॉन्सेप्ट 10 साल की उम्र के बाद बनते हैं, ठीक है। तो आप उस एज में अच्छे फ्रेंड्स बनाते हैं। आपके फ्रेंड्स अगर अपने किसी फ्रेंड में कोई चेंज फील कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो एज क्या कहना चाहिए, एक मुल्क में हम लोग रहते हैं, एक सोसाइटी में रहते हैं, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उसको हेल्प ऑफर करें, या एटलीस्ट उसके लव्ड वन से बात करें कि आपका बच्चा जो है वो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में इस तरह बिहेव कर रहा है, ये प्रॉब्लम्स हैं, किसी टीचर से हेल्प ले लें। हर इंस्टीट्यूशन में अर्ली डिटेक्शन हो सकती है। अगर कोई यूनिवर्सिटी टीचर है वो देख रहा है कि किसी स्टूडेंट में प्रॉब्लम है, तो उसको हेल्प की तरफ भेजें ना। जैसे मैं मेडिकल कॉलेज में पढ़ाती हूँ, हम मेडिकल स्टूडेंट्स में बहुत सारी चीज़ें अगर नोटिस करते हैं तो हम उनको हेल्प ऑफर करते हैं कि अभी का अभी इसको सॉर्ट आउट कर लिया जाए, बजाय इसके कि उसको बढ़ाया जाए। इसी तरह हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप है, कोई भी ऐसा बिहेवियर जो लॉन्ग टर्म होना शुरू हो गया और उसके मनफी असरात हो रहे हैं, उसको हेल्प ऑफर की ज़रूरत हो। हेल्प का मतलब ये नहीं है कि उसको दवाइयों पर लगा दें, ये तो डॉक्टर डिसाइड करेगा ना, या थेरेपिस्ट की ज़रूरत है भी या नहीं, उसको सुन लिया जाए। हमारे यहाँ पे ना सुनना ही मेजर प्रॉब्लम है। हम टाइम नहीं देते रिश्तों को, लोगों को, जिसकी वजह से लोग अपने अंदर दबा दबा के चीज़ों को, फिर उसका रिएक्शन नहीं होता है ना हर तरह से। तो ये हम कर सकते हैं ज़रूर। बहुत शुक्रिया मैम आपके थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। अब तक के लिए इतना ही। हमारी मज़ीद ऐसी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना मत भूलें।
اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ۔